बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरी आज की वीडियो एक मुसलमान औरत जो बदकार थी वो कुतिया कैसे बन गई, बंगाल के एक गांव का वाक़या है। वहाँ मुसलमानों की तादाद ज़्यादा थी। वहाँ एक इमाम मस्जिद रहता था। वो बच्चों को कुरान पाक पढ़ाता था और मस्जिद में 5 वक़्त की नमाज पढ़ाता था। उसके माँ बाप बचपन में ही फौत हो गए थे। उसके 3 बहन भाई थे। उन बहन भाइयों के अलावा उसका कोई नहीं था। उसने अपने बहन भाइयों की अच्छी तरबियत की और उनको पढ़ाया लिखाया, इस काबिल कर दिया कि वो अपने पाँव पर खड़े हो गए और उनकी शादियां कर दी। उनकी जिम्मेदारियां संभालते संभालते वो खुद बड़ी उम्र के हो गए। इंसान को ज़िंदगी गुजारने के लिए एक हमसफ़र की ज़रूरत होती है। मौलवी साहब ने अपनी शादी के बारे में सोचा। उसकी शर्त ये थी कि उसकी बीवी 5 वक़्त की नमाज पढ़ती हो, यानी 5 वक़्त की नमाजी हो और नेक खातून हो। मौलवी साहब के पास अल्लाह ताला का दिया हुआ सब कुछ था। मौलवी साहब के बहन भाइयों ने उसकी शादी साथ वाले गांव में करवा दी। मौलवी साहब ने देखा कि उसकी बीवी हर वक़्त बनाओ सगार करके रहती है और मेकअप करके रखती है, घर की तरफ तवज्जो नहीं देती और घर में हर तरफ चीज़ें बिखरी रहती है। घर में हर तरफ गंदगी ही गंदगी नज़र आती है। मौलवी साहब ने अपनी बीवी को समझाया कि घर की सफाई का ख्याल रखा करो, सफाई निस्फ़ ईमान है, और नमाज पढ़ा करो। लेकिन उसकी बीवी पर कोई असर ना होता। वो एक कान से सुनती, दूसरे कान से निकाल देती। फिर दूसरे दिन मौलवी साहब जब घर में दाखिल हुआ, उसने देखा कि उसकी बीवी फिर बनाओ संगार में मसरूफ़ है, घर की सफाई भी नहीं की हुई थी। मौलवी साहब बहुत परेशान हो गया और फिर अपनी बीवी को बुलाया। उसको प्यार से समझाने लगा कि घर को साफ सुथरा रखा करो और आप सादगी में ही मुझे पसंद हो। ये मेकअप वगैरह आप ना किया करो। लेकिन वो मौलवी साहब की बात को अहमियत ही नहीं देती थी। मौलवी साहब नेक और इबादत गुज़ार इंसान थे। वो सुबह सवेरे घर से निकलते, फजर की अजान देता और बाद में बच्चों को कुरान पाक पढ़ाता। सारा दिन मस्जिद में ही गुजारता। इशा की नमाज अदा करने के बाद घर आता। एक दिन क्या हुआ, मौलवी साहब की तबीयत खराब होगी और दोपहर को ही घर में वापस आ गया। वो क्या देखता है कि उसकी बीवी किसी गैर मर्द के साथ बुरा काम कर रही है। मौलवी साहब को बहुत गुस्सा आ गया। वो आदमी तो मौलवी साहब को देखकर भाग गया, लेकिन मौलवी साहब ने अपनी बीवी को ज़ोरदार थप्पड़ मारा और कहा, आप बहुत बुरी इंसान हो। आपसे तो कुत्ते अच्छे होते हैं जो अपने मालिक के वफादार होते हैं। मौलवी साहब ये बात कहकर घर से निकल गया और पूरी रात मस्जिद में ही गुजारी और सारी रात परेशान हालत में वही मंजर उसकी आंखों में था। मौलवी साहब की बीवी के गलत ताल्लुक गांव के कई लड़कों के साथ थे। इस वजह से गांव के लोग बातें बनाने लगे। सुबह जब मौलवी साहब घर आता है तो क्या देखता है
کہ اس کی بیوی کتیا کی شکل اختیار کر گئی اور اس کے پیچھے پیچھے پھرتی ہے۔ وہ بولنا چاہتی ہے مگر اس کی آواز نہیں نکلتی اور مولوی صاحب سے معافی مانگتی ہے۔ مولوی صاحب یہ منظر دیکھ کر بہت پریشان ہو گیا۔ آخر کار یہ بات بھی پورے گاؤں میں پھیل چکی تھی۔ ہر کوئی مولوی صاحب کے گھر آتا اور یہ منظر دیکھ کر توبہ توبہ کرتا۔ وہ عورت کچھ ہی گھنٹے کے لیے زندہ رہی اور وہیں تڑپ تڑپ کر مر گئی۔ مولوی صاحب اپنی بیوی کی یہ حالت دیکھ کر بہت دکھی ہوا اور رو رو کر اللہ تعالیٰ سے اس کی بخشش کی دعا کرنے لگا۔ جب یہ منظر پورے گاؤں کی عورتوں نے دیکھا تو وہ اللہ تعالیٰ سے توبہ کرنے لگی، یا اللہ ہمیں اپنے شوہروں کی نافرمان نہ بنانا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کو 4 چیزیں عطا کی گئی ہو تو اسے دنیا اور آخرت کی ہر بلائی مل گئی۔ نمبر 1 شکر کرنے والا دل، نمبر 2 اللہ کا ذکر کرنے والی زبان، نمبر 3 مصیبتوں پر صبر کرنے والا جسم، اور ایسی بیوی جو شوہر کی غیر موجودگی میں اس کے مال کی اور اپنی عزت کی حفاظت کرتی ہو۔ چوتھی نعمت یہ ہے آدمی کو ایسی بیوی کی رفاقت میسر آ جائے جو شوہر کے مال اور اپنی عزت کی بخوبی حفاظت کرنے والی ہو تو دنیا میں ایسا خوش قسمت انسان کوئی نہیں ہو سکتا۔ قرآن مجید میں ایسی بیویوں کی تعریف کی گئی ہے جو شوہر کی غیر حاضری میں اپنی عزت اور اس کے مال کی حفاظت کرتی ہے، اور ایسی بیویوں کو اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت کی بلائی عطا کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے خود شوہر کو بیوی کا مزاجی خدا کہا ہے، جس کا مطلب یہ ہے اگر اللہ تعالیٰ بیوی کو حکم دیتا کہ اپنے شوہر کو سجدہ کرو تو اسے کرنا پڑتا۔ بیوی کو چاہیے کہ اپنے شوہر کا خیال رکھے، جب وہ کام سے واپس گھر آئے تو اس کے ساتھ میٹھی زبان استعمال کرے۔ عورت کی فطرت کے اندر حیا کا ایک پہلو موجود ہوتا ہے۔ یہ حیا کم و بیش تو ہو سکتا ہے، بالکل ختم نہیں ہو سکتا۔ ایسی فطری جذبے کی حفاظت اور بقا کے لیے پردہ بہت ضروری ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور نماز کی پابندی کیجیے۔ شکریہ۔